औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ऑन लेक्चर्स बाय कासिम बिन सज्जाद के साथ आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर हाजिर। आज का हमारा टॉपिक फिर एक अहम टॉपिक पर मुश्तमिल है, वो है बेनामी ट्रांजैक्शन। अक्सर ये लफ्ज़ भी किसी को समझ नहीं आता। बेनामी से मतलब जहाँ नाम ना हो, बेनाम हो और असल बंदा पीछे कोई और हो तो वो बेनामी ट्रांजैक्शन होती है, इंतकालात की सूरत में होती है। तो उसके क्या क्या अहम नुक्ते हैं और क्या अगर आप केस चाहे बेनामी कर रहे हैं या आपके ख़िलाफ़ बेनामी ट्रांजैक्शन का केस हुआ है तो ये चीज़ें आपने अपने जहन में रखनी है और क्या क्या चीज़ें प्रूव करनी है। तो इससे पहले हम अपना लेक्चर स्टार्ट करें तो आपसे गुजारिश है कि अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं फरमाया तो उसको सब्सक्राइब कर लें ताकि तमाम वीडियोज़ आप तक टाइमली पहुँच सकें, और बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि वो नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द पहुँच सके और आप वो वीडियो देख कर मुस्तफ़ीद हो सकें। बेनामी ट्रांजैक्शन किस वजह से होती है और क्यों होती है, बहुत ज़्यादा मेरे दोस्तों ने, मेरे भाइयों ने ये सवाल किया है। तो ये पहले भी मेरी वीडियो यहाँ पर मौजूद थी बेनामी ट्रांजैक्शन में, और मज़ीद मैं उसको अपडेट करना चाहता था ताकि तमाम दोस्तों तक जो रह गए हैं उन तक भी ये पैगाम पहुँच सके। आमतौर पे बेनामी की इजाज़त किस वक्त होती है? कोर्ट ये डिसाइड करता है कि एक शख्स को क्या ज़रूरत है कि वो अपना नाम ना लिखवाए, किसी और का नाम लिखवाए, लेकिन कानून ने इजाज़त दी है कि अगर आप अपना नाम नहीं लिखवाना चाहते तो किसी और का नाम लिखवा लें। तो वो कौन कौन सी कंडीशंस हैं जहाँ पर आप अपनी ज़मीन किसी और के शख्स को कह सकते हैं कि आप अपने नाम करा लें। अब यहाँ पर ये है कि ख़ास तौर पे मिसाल करें, एक शख्स बाहर बैठा हुआ है, ओवरसीज़ है। ओवरसीज़ के भी इश्यूज़ है। मेरा केस चल रहा है एक दोस्त का जहाँ पर लाहौर में, और उसको काफ़ी मसाइल थे उस केसेस में, लेकिन हमने उसको बहुत अच्छी तरीके से सेट कर लिया। तो उस हवाले से भी मेरे जहन में है ओवरसीज़ क्या करते हैं कि प्रॉपर्टी जो होती है वो प्रॉपर्टी वहाँ से पैसे भेजते रहते हैं, भेजते रहे, क्योंकि मोहब्बत प्यार जहाँ से पाकिस्तान से जो भी शख्स जाता है वो दुख दर्द मैं आपको बताता हूँ किस नीयत से जाता है। वो इस नीयत से जाता है कि मैं यहाँ से निकला हूँ, वहाँ जाऊँगा। कैपेसिटी तो उसमें होती है जो 4-5-6 लाख रुपया इकट्ठा करके यहाँ से निकल रहा होता है। तो वो असल में बेसिक उसका माइंड होता है अपनी फैमिली को इस्टेब्लिश करना। फैमिली में माँ बाप, बहन भाई, बच्चे सारे आ जाते हैं। उस वक्त वो बहन भाई उसे बड़ी मोहब्बत से एयरपोर्ट पर भेजते हैं, वो आगे चले जाते हैं, फिर वो पैसे बेचारा भेजता रहता है। वहाँ भी एक इश्यूज़ है कि उस वक्त उसको अभी पासपोर्ट वगैरह नहीं मिला होता तो वो किसी चोर तरीके से बेचारे भेजते हैं, हंडी के ज़रिए भेजते हैं या किसी दोस्त के ज़रिए भेज देते हैं, क्योंकि वो भी कुछ दोस्त हमारे वहाँ इलीगल अंदाज से भी रहते हैं। तो आहिस्ता आहिस्ता फिर उनको वहाँ नेशनैलिटी भी मिल जाती है। तो उनके जब वो पैसे यहाँ पर पहुँचते हैं तो वो यहाँ से ज़मीनें, मकान और सब चीज़ें ख़रीदनी होती हैं। तो कई दफ़ा तो हमने देखा कि हवा में ही कैटल फार्म बन गए, मकान बन गए, कोठियाँ बन गई। उनको कहते हैं हाँ जी बन रही है, वो पैसा आता गया, बेचारे उसको इकट्ठा करते रहे। बाद में उस भाई को पता चला कि यहाँ तो कुछ भी नहीं है, सारी अगर प्रॉपर्टी थी तो मेरे नाम ले ली गई थी। एक ये था। या वो कहता है कि मेरे भाई मुझे तुमसे बड़े प्यार है, छोटे हो प्यारे हो, ये ज़मीन जो है ना अपने नाम रख लो ताकि कोई मामला ऐसा ना हो। या आम तौर पे सरकारी मुलाजमीन क्या करते हैं, कुछ इधर उधर से जो पैसे उनको मिलते हैं तो वो कोशिश करते हैं कि अपने भाई या किसी ब्रदर इन लॉ या रिश्तेदार या करीबी दोस्त के नाम उसको शिफ्ट कर देते हैं। अब तो मुझे पता चला है कि घरों में तहखाने बने होते हैं, वो नाजायज़ जो पैसा होता है वहाँ पर रखा जाता है। खैर जो भी चल रहा है, तो ये नहीं है कि हमने क्या करना है, हमने ये देखना है कि अगर बेनामी ट्रांजैक्शन आपने किसी और के नाम की है तो फिर आप कैसे उसको सेव कर सकते हैं, उसके इंग्रेडिएंट्स क्या है। इसमें आपको अथॉरिटी में अर्ज़ करना चाहता हूँ 2016 LN मुल्तान 363, इसमें ये फ़ैसला किया गया कि आप 343 है इसका पेज, जहाँ पर ये फ़ैसला किया गया उसके इंग्रेडिएंट्स क्या क्या होते हैं और क्या क्या चीज़ें अहम हैं जिससे आपने बेनामी ट्रांजैक्शन प्रूव करनी है। तो ये तो पहले मैंने आपको बताया कि बेनामी ट्रांजैक्शन होती किस वजह से है। बेनामी ट्रांजैक्शन में सबसे पहले आपने ये देखना है कि ये सोर्स कहाँ से आया। एक शख्स ने ख़रीदा है, 10 करोड़ का एक ज़मीन अराज़ी उन्होंने ख़रीद ली, तो अगर हो वो पटवारी तो वो 10 करोड़ की प्रॉपर्टी उसने कैसे ख़रीद ली। या मेरे जैसा आम वकील हो तो वो अगर अरबों रुपए की प्रॉपर्टी
ख़रीद لے اور بعد میں کہے کہ جناب یہ میری بینامی ٹرانزیکشن تھی تو میری سورس آف انکم جو ہے مجھے شو کرنی پڑے گی. ٹھیک ہے جی جناب اتنی میری انکم ہے اتنا, وہ انکم آپ کا یہ ہو سکتا ہے آپ ٹیکس کتنا دے رہے ہو. اگر میں اربوں روپے کما رہا ہوں یا کروڑوں روپے کما رہا ہوں تو میرا انکم ٹیکس بھی تو آخر کہیں ہونا چاہیے. یا میری پراپرٹی ہے, زمین ہے, مکان ہے, کوٹھیاں ہیں, اس کے بلز وغیرہ, یہ آپ کو پروو کرنا ہے. سورس آپ کو بتانا ہے کہ کتنے پیسے آپ کے پاس آئے کہاں سے, نہیں تو وہ دوسرا شخص بھی اس پر مالک ثابت کیا جا سکتا ہے. اب دوسرے مالک کو بھی اسی طرح آپ وائس ورسا چیلنج کر سکتے ہیں کہ یہ جو کہتا ہے کہ میں نے 10 کروڑ کی پراپرٹی لے لی ہے, اس کے پیسہ کہاں سے آیا ہے؟ وہ پیسہ میں نے دیا تھا, یہ میری ٹرانزیکشن ہے, میں نے اس کے اکاؤنٹ میں بھیجی اور یہ زمین میں نے وہاں سے بیچی, اس کو میں نے یہاں پر شفٹ کیا. تو پوری آپ نے ٹرانزیکشن بتانی ہے کہ یہ کس وجہ سے. اب یہاں پر ایک اور بہت بڑا مسئلہ خاص طور پہ اوورسیز میرے دوست سمجھ لیں کہ یہاں پر کورٹ یہ ایک اور چیز دیکھتی ہے کہ وہ ایکچول سیل ڈیڈ جو ڈیڈ ہے, گفٹ ڈیڈ ہو سکتی ہے, سیل ڈیڈ ہو سکتی ہے, پرچیز ڈیڈ ہو سکتی ہے, رجسٹری ہو سکتی ہے, انتقال ہو سکتا ہے, کچھ بھی ہو سکتا ہے, وہ کس کے پوزیشن میں ہے. اب یہاں پر جو بیچارے اوورسیز ہیں اس نے تو بیچارے نے پیسہ بھیج دیا, پیسہ بھیجنے کے بعد اس نے کہا بھائی نام بھی اپنے کرا دو, تو وہ پوزیشن اس ایکچول ٹائٹل ڈیڈ کا کس کے پاس ہوتا ہے؟ وہ اس کے پاس ہوتا ہے, وہ تو آپ کے پاس آیا نہیں ہوتا. ہاں آپ نے یہ پروو کرنا ہے کہ مجھے اس کی کاپی بھیجی گئی تھی. تو اب جو کچھ ہو چکا ہے آپ لوگوں کے ساتھ تو ہو چکا ہے. آئندہ جو شخص یہ بینامی ٹرانزیکشن کریں تو وہ خاص طور پہ وہ جو سیل ڈیڈ ہے, ایکچول ڈیڈ آپ کے پاس ہونی چاہیے آپ کے پاس. اگلا ایک تلوار جو آپ پر لٹکی ہوتی ہے وہ پوزیشن, وہ بھی اوورسیز کے لیے یہی پرابلم ہے کہ وہ بیچارہ وہ تو باہر بیٹھا ہوا, اس کے پاس کیا پوزیشن ہے. اگر بھائی وغیرہ ہیں تو کنسٹرکٹیو پوزیشن ہوگا, لیکن آپ نے کیا کرنا ہے کہ وہاں پر بجلی کا میٹر, گیس کا میٹر, ٹیلی فون وغیرہ یہ ساری چیزیں آپ کے نام ہونی چاہیے, کوئی پروف تو ہونا چاہیے. اگر ہاں یہ ساری چیزیں تو آپ اس وقت چھپا سکتے ہیں کہ آپ بلیک منی کی صورت میں اگر کوئی چیز کسی کو خرید کر دے رہے ہیں تو پھر تو اس سے اللہ ہی آپ کو دلوائے گا, وہ پھر مال غنیمت سمجھ کر لوگ کھانا شروع کر دیتے ہیں, یا اگر ان کی نیت صحیح ہے تو شاید آپ کو واپس کر دیں. تو آپ نے اس میں یہ سورس بھی آپ نے رکھنا ہے. آگے آپ نے یہ بتانا ہے کہ what was the actual motive behind all this transaction. آپ نے یہ ثابت کرنا ہے میری کیا سوچ تھی, میں کس وجہ سے, کیا میں بیمار تھا, کیا میں ملک سے باہر تھا, یا میری کوئی اور مجبوری تھی, یا مثال کے طور پر آپ کہہ سکتے ہیں میں نے پراپرٹی خریدی لیکن اس کو تقسیم کرانا تھا, تقسیم کرانے کی وجہ سے اس کو پھر پاور اٹارنی کا ایشو ہوتا, میں نے اس کے نام ہی کرا دی, بھائی آپ جا کر اس کو تقسیم کرائیں, پھر مجھے قبضہ دلوا دیں, میرے قبضے کا ایشو تھا. یا اس پر میں نے کنسٹرکشن کروانی تھی, کنسٹرکشن لاکھوں کروڑوں روپے کی تھی, میں اس میں نہیں جا سکتا تھا, اس میں کافی محکموں سے میں نے اجازت لینی تھی, وہ میں نہیں جا سکتا تھا, میں باہر تھا, بیمار تھا, ضعیف تھا, یا پردہ نشین لیڈی تھی. تو یہ چیزیں آپ نے بتانا ہے کہ موٹیو میرا کیا تھا, کہ میں اس کو کس مقصد کے لیے میں نے یہ چیز چھپائی. یہ نہیں کہنا کہ بس میرے پاس پیسے تھے تو میں نے کہا اس کو بڑا کر دیا, بھائی تم یہ سب کچھ خریدنا اور اپنے پاس ہی رکھنا, پھر وہ عدالت اس کو واپس اسی کو ہی دے دے گی. تو یہ موٹیو بھی بہت ضروری ہے. تو دیز آر آل انگریڈینٹس اباؤٹ اے ویلڈ ٹرانزیکشن ریگارڈنگ دا بینامی ٹرانزیکشن. تو انشاءاللہ آپ کو اس میں مزید بھی اگر کوئی کمی بیشی آئے تو مجھ سے سوال ضرور فرمائیے گا, تو انشاءاللہ میں آپ کو اس کے جواب دینے کی کوشش کروں گا. تھینک یو ویری مچ, ٹیک کیئر آف یور سیلف, اللہ حافظ.